अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान, वज़ीर-ए-आज़म अब्बासी और अमेरिका के नायब सदर पेंस के दरमियान मुलाकात मुस्बत रही। पाकिस्तानी वज़ारत ख़ारजा का बयान। इस्लामाबाद से मैं हूँ मोहम्मद जलील। पाकिस्तानी फौज के सरबराह आइंदा माह के अवाइल में रूस का दौरा करेंगे। इस्लामाबाद से मैं हूँ मोहम्मद इश्तियाक। लाहौर हाई कोर्ट ने सानिया मॉडल टाउन की जुडिशियल इंक्वायरी की रिपोर्ट मंत्रे आम पर लाने का हुक्म दे दिया। अदालत के हुक्म के बाद पाकिस्तान अवामी तहरीक ने शहबाज शरीफ के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। लाहौर से मैं हूँ कुंवर रहमान खान। खैबर पख्तूनख्वा में 2017 का पहला पोलियो केस रिपोर्ट। मैं हूँ पिशावर से शमीम शाहिद। और जनूबी एशिया से मुताल्लिक खबरों में अमरीकी नायब सदर माइक पेंस ने म्यांमार में पुरतशद्दुद हमलों के नतीजे में रोहिंग्या अफराद के बांग्लादेश से निकल जाने के मामले की सख्त तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा है कि ये तारीखी बेदखली का मामला है। अब तक म्यांमार के रोहिंग्या बहरान पर किसी आला अमरीकी एहलकार की जानिब से ये सख्त तरीन बयान है। इसके अलावा ये रिपोर्ट। भारतीय कश्मीर में वजीर के काफिले पर दस्ती बम का हमला, 3 हलाक 39 जख्मी। मैं हूँ श्रीनगर में यूसुफ जमील। भारत की ईंट भट्टा सनत में काम करने वाले मजदूर मुस्तकिल गरीबी के शिकार और गुलामों की सी जिंदगी जीने पर मजबूर। इंसानी हुकूक के एक ग्रुप की रिपोर्ट में इंकशाफ। मैं हूँ नई दिल्ली से सुहेल अंजुम। और बैनुल-अक़वामी खबरों में तूफान मरिया ने पोर्टोरिको में तबाही मचा दी है। पूरे जजीरे पर शदीद बारिशों से और इलाकों में सैलाब आ गए हैं और कम से कम 1 शख्स हलाक हो गया है। मैक्सिको में आने वाले शदीद ज़लज़ले में हलाकतों की तादाद 225 से तजावुज़ कर गई है। इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के न्यूयॉर्क में होने वाले इजलास में सन 2015 में तय पाने वाले ईरान के एटमी मुआहदे के मुस्तक़बिल के बारे में वसी गुफ्तगू हो रही है। बुध के रोज़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि उन्होंने इस बारे में फैसला कर लिया है कि आया अमरीका ईरान को एटमी हथियारों की तैयारी से रोकने के बारे में सन 2015 के बैनुल-अक़वामी मुआहदे से अलग हो जाएगा। आज पूरी दुनिया में अमन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस सिलसिले में पाकिस्तान में अमन फिल्मी मेले का एहतमाम किया गया है। खबरें अब तफसील के साथ। पाकिस्तान की बर्री अफवाज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा अक्टूबर के पहले हफ्ते में रूस का दौरा करेंगे। वो दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन और इश्तराक पर मुतल्लिक़ा अस्करी और सिविल हुक्काम से मुज़ाकरात करेंगे। इस्लामाबाद से इस बारे में मोहम्मद इश्तियाक की रिपोर्ट। पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा अक्टूबर के पहले हफ्ते में रूस का दौरा करेंगे। वजारत ख़ारजा के तर्जुमान नफीस ज़किया ने जुमेरात को हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग में आर्मी चीफ के मुजवज़ा दौरे की तस्दीक करते हुए कहा कि ये दोनों मुल्कों के दरमियान आला सतही राब्तों का हिस्सा है। The visit is scheduled in the first week of October. It is a regular high-level exchange between the two sides and it has been happening in the past few years also, and that has set the stage for translating political goodwill into substantial. उनका कहना था कि मॉस्को और इस्लामाबाद के दरमियान राब्तों के सबब सियासी ताल्लुकात में बेहतरी के बाद अब वसी शराकतदारी खास तौर पर दिफा के शोबों में ताउन को बेहतर बनाने का मौका मिलेगा। The recent visit of the Chief of Army Staff will contribute further strengthening of defense cooperation between the two countries. नफीस ज़करिया का कहना था कि पाकिस्तानी फौज के सरबराह के दौरा रूस से दोनों मुल्कों के दरमियान दिफा के शोबे में ताउन को मजीद मुस्तहकम बनाने में मदद मिलेगी। दिफाई अमूर के तज्ज़ियाकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब ने वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू में कहा कि पाकिस्तान की बज़ाहिर ये हिकमत अमली है कि वो अपनी दिफाई ज़रूरियात के सामान के हसूल के ज़राए को मजीद बढ़ाना चाहता है। पाकिस्तान अपने रिसोर्सेज को, अपने सोर्सेज ऑफ डिफेंस मटेरियल जितना भी लेना, उसको वो डाइवर्सिफाई करना चाहता है और डाइवर्सिफिकेशन जो है वो इस लिहाज से हमारे लिए मुफीद है कि हम किसी एक सोर्स पे डिपेंड नहीं करना चाहते। हालांकि चाइना एक रिलायबल सोर्स है, तो इस वजह से
میرا خیال ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ملٹری ٹو ملٹری ریلیشن شپ جو ہے جس طرح ہم نے کبھی کے زمانے میں یو ایس کے ساتھ بڑی گہری ڈیولپ کی تھی، ہم اور ممالک کے ساتھ بھی دنیا کے یہ ڈیولپ کریں۔ پاکستان اور روس کے تعلقات میں حالیہ برسوں میں بہتری آئی ہے اور رواں سال فروری میں پاکستان کی بحریہ کی طرف سے منعقدہ کثیر القومی بحری مشقوں میں روس نے بھی حصہ لیا تھا۔ اس سے قبل ستمبر 2016 میں پاکستان اور روس کے فوجیوں کی پہلی مشترکہ مشقیں پاکستان میں ہوئی تھیں۔ 2014 میں روس نے پاکستان کو ہتھیاروں کی فراہمی پر عائد پابندی اٹھا لی تھی، جس کے بعد سے ماسکو اور اسلام آباد کے درمیان لڑاکا ہیلی کاپٹروں کی خریداری کا معاہدہ بھی ہوا ہے۔ محمد اشتیاق، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ پاکستان نے عزم ظاہر کیا ہے کہ وہ علاقائی دہشت گردی اور افغانستان کے استحکام کی جنگ میں امریکہ کے ساتھ مل کر کام کرتا رہے گا، لیکن کہا ہے کہ اس جنگ زدہ ملک میں اس کے ازلی دشمن بھارت کا کوئی سیاسی اور فوجی کردار پاکستان کو قبول نہیں ہوگا۔ پاکستان کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے یہ بیان بدھ کو دیر گئے نیو یارک میں خارجہ تعلقات کی کونسل سے خطاب میں دیا۔ اسلام آباد بھارتی خفیہ اداروں پر الزام لگاتا ہے کہ وہ افغان سیکیورٹی اداروں کے ساتھ مل کر پاکستان پر دہشت گرد حملوں کے لیے عسکریت پسندوں کو فنڈ فراہم کرتا ہے اور منصوبہ بندی کرتا ہے۔ کابل اور نئی دہلی اس سے انکار کرتے ہیں۔ پاکستان کی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ نیو یارک میں پاکستان کے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور امریکی نائب صدر مائک پینس کے درمیان ملاقات بہت اچھی رہی اور دو طرفہ تعلقات پر ایک دوسرے کا موقف ثابت ہوا ہے۔ اسلام آباد سے محمد جلیل کی رپورٹ۔ پاکستان کی وزارت خارجہ نے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور امریکہ کے نائب صدر مائک پینس کے درمیان ہونے والی ملاقات کو مثبت قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس موقع پر دونوں جانب سے باہمی رابطوں کو جاری رکھنے کی خواہش کا اعادہ بھی کیا گیا۔ جمعرات کو معمول کی ہفتہ وار نیوز بریفنگ کے دوران وزارت خارجہ کے ترجمان نفیس زکریا نے کہا It was a good meeting between the our Prime Minister and the US Vice President Mike Pence in New York. Both sides reiterated their desire for continued engagement. The US Vice President noted the importance of this relationship and underlined for continued partnership to pursue the objectives of peace and stability in the region. نفیس زکریا نے کہا کہ وزیر اعظم اور امریکہ کے نائب صدر مائک پینس کے درمیان نیو یارک میں ہونے والی یہ ملاقات مثبت رہی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس موقع پر امریکہ کے نائب صدر نے دونوں ملکوں کے باہمی تعلق کی اہمیت کا ذکر کرتے ہوئے خطے میں امن و استحکام کی مشترکہ مفادات کے اصول کے لیے باہمی شراکت داری کی اہمیت کا بھی ذکر کیا۔ واضح رہے کہ وزیر اعظم عباسی اور نائب صدر پینس کے درمیان یہ ملاقات اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے گزشتہ ماہ افغانستان اور خطے سے متعلق اپنی پالیسی کے اعلان کے بعد پاکستان اور امریکہ کے درمیان یہ پہلا اعلیٰ سطحی رابطہ تھا۔ پاکستان کے سابق وزیر خارجہ اور حزب مخالف کی دوسری بڑی جماعت تحریک انصاف کے رہنما شاہ محمود قریشی نے جمعرات کو وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے باہمی رابطوں کو پائیدار بنیادوں پر استوار رکھنا دونوں ملکوں کے مفاد میں ہے۔ اس پہ تو کوئی دو آرا نہیں ہے کہ ڈس انگیج کرنے سے کسی کو فائدہ نہیں ہوگا۔ اسٹیئنگ انگیجڈ از ان ایوری باڈیز انٹرسٹ۔ ہم انگیجڈ رہیں گے تو ایک دوسرے کے نقطہ نظر کو سمجھیں گے اور جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو برج کریں گے۔ اگر ہماری انگیجمنٹ ہی نہیں ہے تو ٹرسٹ ڈیفیسٹ تو بڑھتا رہے گا نا۔ تو ایک بات تو یہ ہو گئی کہ انگیج رہنا امریکہ کے مفاد میں بھی ہے اور پاکستان کے مفاد میں۔ بعض مبصرین نے پاکستان اور امریکہ کے درمیان اعلیٰ سطحی رابطوں کو خوشائند قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایسے رابطے ایک دوسرے کا موقف سمجھنے میں معاون ہو سکتے ہیں۔ شاہ محمود نے کہا کہ افغانستان میں امن و استحکام پاکستان اور امریکہ دونوں کے مشترکہ مفاد میں ہے اور ان کے بقول سرحد کے آر پار شدت پسندوں کی نقل و حرکت سے متعلق اگر اسلام آباد اور کابل کے تحفظات ہیں تو انہیں بہتر بارڈر مینجمنٹ اور باہمی تعاون سے ہی دور کیا جا سکتا ہے۔ واضح رہے کہ 21 اگست کو اپنے پالیسی خطاب میں صدر ٹرمپ نے کہا تھا کہ شدت پسندوں کی محفوظ پناہگاہیں پاکستان میں موجود ہیں۔ اسلام آباد متعدد بار اس موقف کا اعادہ کر چکا ہے کہ پاکستان نے ہر قسم کے دہشت گردوں کے خلاف بلا تفریق کارروائی کی ہے اور ملک میں ایسی محفوظ پناہگاہیں موجود نہیں جو کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال ہوں۔ محمد جلیل، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ اقوام متحدہ کا اجلاس نیو یارک میں جاری ہے اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج پاکستان کے وزیر اعظم خاقان عباسی اس سے خطاب کرنے والے ہیں۔ نیو یارک میں ہمارے ساتھی ہیں اسد حسن جو خصوصی طور پر اس
इजलास की कवरेज के लिए वहां गए हैं। उनसे पूछते हैं कि क्या क्या इवेंट्स हुए और शाहिद खाकान अब्बासी साहब कब और क्या कहने वाले हैं। जी अस्सलाम वालेकुम असद। जी वालेकुम अस्सलाम खालिद साहब। तो कुछ बताइएगा कि क्या क्या आपने देखा है अब तक और वजीर आजम कल क्या खिताब करने वाले हैं। वजीर आजम का खिताब आज है और पाकिस्तान के हिसाब से कल हो जाएगा, क्योंकि इसलिए कि आज यहाँ वाशिंगटन और हमारे ईस्टर्न स्टैंडर्ड टाइम्स के मुताबिक तकरीबन 6 बजे आज उनका 12वां नंबर है। 3 से 9 बजे के दरमियान जो सेशन होगा उसमें उनका 12वां नंबर है और वो तकरीबन 6 बजे के करीब एड्रेस करेंगे अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से। पाकिस्तान में उस वक्त रात के जो है वो 3 बज चुके होंगे, दिन के 3 आप कहना चाहिए, अर्ली मॉर्निंग, और तारीख बदल चुकी होगी। और जो हमारे ज़राए हमें बता रहे हैं, अभी ऑफिशियली उनकी तरफ से ऐसे कोई पॉइंट्स जारी नहीं किए गए हैं, लेकिन ज़राए यही बता रहे हैं कि इस वर्ल्ड फोरम के साथ चूंकि उनका ये पहला खिताब है और बड़े क्रिटिकल टाइम के ऊपर है, तो जिन इश्यूज़ के ऊपर वो बात करेंगे उसमें पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात, आपकी जो पिछली रिपोर्ट चल रही है उस पस मंजर में उसको वो हाईलाइट करेंगे कि ताल्लुकात की इस वक्त हैत है क्या और पाकिस्तान अमेरिका से क्या एक्सपेक्ट करता है। वो जोर ये देंगे कि पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो अफगानिस्तान की बुनियाद पे कायम नहीं होने चाहिए, बल्कि इसको दो तरफा मफादात की बुनियाद पे होना चाहिए और जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है उसकी बुनियाद के ऊपर होना चाहिए। और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो है वो सिर्फ अफगानिस्तान से मशरूत नहीं होनी चाहिए। साथ साथ वो ये चाहेंगे कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो इक़्तिसादी ताल्लुकात हैं, कल भी उन्होंने यहाँ पे काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशन में जब उनकी गुफ्तगू हुई तो उसमें भी उनका फोकस था कि इक़्तिसादी ताल्लुकात को बेहतर करने की जरूरत है। और पाकिस्तान का जो एक पुराना वर्जन रहा है कि हमें एड नहीं चाहिए है, हमें ट्रेड चाहिए है, और इस बुनियाद के ऊपर वो अमेरिका के साथ ताल्लुकात बढ़ाना चाहते हैं। लेकिन करंटली खासतौर पर सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जिस पॉलिसी का ऐलान किया गया था उसके बाद जो दबाव है उस ज़िम्न में पाकिस्तान जो है वो अपना नुक्ता नज़र उसमें आज वाज़े करेगा और वज़ीर आज़म उसको ज़ाहिर रिप्रेजेंट करेंगे और वो यही है, वो ये बावर कराएंगे। पाकिस्तान का जो एक रिवायती मौक़िफ़ रहा है कि पाकिस्तान ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, बहुत कैजुअलिटीज़ हलाकतें हुई हैं। कल भी उन्होंने कहा कि $120 बिलियन के करीब पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचा है। एक इसके ऊपर फोकस होगा, फिर अफगानिस्तान के रेफरेंस में बात होगी कि अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान जो है उनके बकौल बहुत संजीदा है और अफगानिस्तान के अमल को पाकिस्तान के अमन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी ख्याल करता है। भारत के रेफरेंस में बात करेंगे और दोनों हवालों से करेंगे। भारत का जो अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान जिसको तशवीश की निगाह से देखता है, जो किरदार है उसको वो हाईलाइट करेंगे और साथ साथ ये कि जो ईस्टर्न बॉर्डर्स के ऊपर जो कशीदगी है, जो लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर हालिया कशीदगी रही है उसका जिक्र करेंगे और उसमें फिर वो हवाला देंगे भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में जो इस वक्त फौजी कार्रवाइयाँ हैं उस पस मंज़र में। बर्मा पे वो बात करेंगे और अब उनके लिए मैदान ज्यादा आसान भी है इस रेफरेंस में कि यहाँ पे OIC का जो कॉन्ट्रैक्ट ग्रुप है उसने मुलाकात की है वजीर खारजा से और वजीर आजम फोकस ये करेंगे कि OIC है या अक़वाम मुत्तहिदा जो भी बर्मा में क्राइसिस के हल के लिए इनिशिएटिव लेता है पाकिस्तान अपनी तमाम तर तवानाइयों के साथ उनको मदद करना चाहेगा, तो उसको एक ह्यूमन क्राइसिस और ह्यूमैनिटेरियन इश्यूज के तौर पे उसको वो हाईलाइट करेंगे। ये हैं वो इश्यूज जिसके ऊपर वो आज सबसे ज्यादा बात करेंगे। पाकिस्तान की पोजीशन ये वाज़ेह वो करना चाहेंगे कि पाकिस्तान को एक ऐसी स्टेट के तौर पे ना देखा जाए जिसके ऊपर बहुत शक व शुबात हैं। पाकिस्तान की जो जंग है मिलिटेंसी के अगेंस्ट उसमें पाकिस्तान का जो नुक्ता नजर है उसको वो वाज़ेह करेंगे। ये आज का खासतौर पर जो उनका फोरम है। गुज़श्ता रोज का मुबेश उन्होंने सिवाय बर्मा के इशू के, क्योंकि जो वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम था उसमें उन्होंने यही बातें की और इसमें सिर्फ अभी कह सकते हैं कि जो बर्मा वाली इशू पे उसमें वहाँ पे कोई क्वेश्चन नहीं थे, कोई सवालात नहीं थे। बाकी तमाम तर सवालात इन्हीं अमूर के गिर्द घूमते थे। हमने भी कुछ उनसे सवालात किए थे खासतौर पे इस रेफरेंस में कि जब उन्होंने खुद ये तजवीज़ किया है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है उसकी मैनेजमेंट हो या उसकी जो निगरानी है उसका एक मुश्तरका को निज़ाम तश्कील दिया जाए। इवन अगर पाकिस्तान की जो चेक पोस्ट है वहाँ पे अगर वहाँ पे अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग अगर जॉइंटली उसको ऑब्जर्व करना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं, तो ये बज़ाहिर एक बड़ी कहना चाहिए कि आउट ऑफ द बॉक्स सजेशन थी। उस पर उन्होंने कहा कि हमें फिल वक्त तो कोई जवाब नहीं आया, लेकिन हम अफगानिस्तान की तरफ से किसी भी तजवीज़ का खैर मकदम करेंगे और इसमें ब्लेम गेम से ज्यादा एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन कोऑर्डिनेशन इसको बेहतर बनाने की जरूरत है। ये थी कल की इंगेजमेंट। फिर हमने एक और बात खालिद साहब इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है, वजीर आजम ने यहाँ आने से पहले जो एक बयानिया दिया था और उसको पाकिस्तान के वजीर खारजा और वजीर दाखिला दोनों ने बहुत ज्यादा फिर आप ये कह सकते हैं कि हाईलाइट भी किया है कि पाकिस्तान को अपने
جو ہاؤس ان آرڈر ہے یعنی یا اپنے اندرونی معاملات ہیں یا خاص طور پہ جو سیکورٹی چیلنجز کے ریفرنس میں جو لوپ ہولز ہیں جہاں پہ حکم ہے اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے. سو آج سے کل جب ہم نے ان سے یہ سوال کیا تو بظاہر یہ لگا کہ پرائم منسٹر اس سے ذرا ڈیٹریکٹ کیا ہے. اس کی کچھ بھی وجہ ہو سکتی ہے, کچھ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ اس میں دباؤ ہو سکتا ہے, جیسے چودھری نثار علی خان نے بھی پارٹی کے اندر رہتے ہوئے بھی اس کو کرٹیسائز کیا, پاکستان تحریک انصاف نے اس کو کرٹیسائز کیا. تو جب ہم نے کل ان سے یہ سوال کیا کہ آپ کے ذہن میں کیا ایسے خد و خال ہیں, کہاں پہ آپ خرابیاں سمجھتے ہیں جن کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, تو اس پہ انہوں نے کہا کہ کوئی خرابیاں نہیں ہیں, بلکہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں ہاؤس ان آرڈر کو لینا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی قربانیوں کو تسلیم کیا جائے. دس واز لٹل شاکنگ یا سرپرائزنگ اسٹیٹمنٹ ان دا سینس, کیونکہ یہ تھوڑا اس کانٹیکسٹ میں بیٹھتا نہیں تھا. سو یہ ہیں کچھ یہاں پہ ڈیولپمنٹ. ایک چیز بتائیے گا کہ آج ہی ان کی ملاقات ہے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے ساتھ, اس سے پہلے بھی ایک میٹنگ میں ان کے ساتھ کر چکے ہیں. ورلڈ اکنامک فورم کے چیف ایگزیکٹو سے ابھی کچھ لمحے پہلے ان کی ملاقات ہوئی ہے. سو جو اکنامک انگیجمنٹ ہے جس میں پاکستان اٹریکٹ کرنا چاہ رہا ہے انٹرنیشنل انویسٹمنٹ کو, اور یہ ریفلیکٹ کرنا چاہ رہا ہے کہ پاکستان کا جو اکنامک ایٹماسفیئر ہے وہ بہت فرینڈلی اور بہت وائبل ہے. سو اس کے لیے کوششیں ہو رہی ہیں. یہ بتائیے گا کہ پاکستان کا یہ جو امریکہ کے ساتھ ایک تعلق پچھلے دنوں میں کچھ کشیدگی کا شکار رہا, اس کے بعد یہ دورہ جو ہے اس میں آپ کو کچھ وزیر اعظم کی جو مصروفیات ہیں اور جو بات چیت ہے اس میں کچھ اعتماد نظر آیا اور کچھ پاکستان کا موقف خاص طور پہ نظر آیا؟ بہت آپ کا امپورٹنٹ کوشچن ہے. یہ دورہ اگر کسی ایک نقطے کی بنیاد پہ اس کا انالیسز لوگ اگر کر رہے ہیں تو وہ یہی نقطہ ہے, کیونکہ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک بالکل مختلف اور پریکٹیکل پرسنالٹی ہیں, اور ان کے جو بیانات ہیں وہ محض بیانات نہیں ہوتے. انہوں نے اپنے جو الیکشن کیمپین تھی اس میں کیے گئے بہت سارے وعدوں کو امپلیمنٹ کیا ہے, بھلے اس پہ ان کو تنقید کا بھی سامنا ہو. تو جو پاکستان کے لیے بھی بات کہی گئی تھی, بہت سارے مبصرین یہ کہتے تھے کہ اس کو غیر سنجیدہ لینے کی ضرورت نہیں ہے. اگین میں یہ کہوں گا کہ پاکستان نے جو بیانیہ یہ پچھلے دنوں میں دیا تھا, جس سے یہ تاثر ملتا تھا کہ اگر کوئی پاکستان انٹرنلی جو بھی لوپ ہولز ہیں ان کو ایڈریس کرے گا, تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ اس سے پوزیشن سے پاکستان ہٹ کے واپس اپنی روایتی پوزیشن پہ آیا ہے, جس میں مائک پینس کے ساتھ ملاقات میں بھی پاکستان کے وزیر اعظم نے اس ملاقات کے بارے میں جو کل بھی بریفنگ دی یا اس ریفرنس میں جو سوالات ہوئے تو انہوں نے تقریباً وہی نقطہ نظر اختیار کیا ہے جو پاکستان کا روایتی طور پہ رہا ہے کہ پاکستان کی بہت قربانیاں ہیں اور پاکستان کو دباؤ میں نہ لایا جائے بلکہ پاکستان کی مدد کی جائے. اور اس میں وہ یہی ضرور کہتے ہیں کہ ہم اس اسٹیٹمنٹ سے اب آگے بڑھنے کا سوچ رہے ہیں. جو ہماری ملاقات اور بات ہوئی ہے اب اس کی کیا موڈیلٹیز ہیں, کیا کنونس کیا گیا ہے امریکہ کو. لیکن ایک بات بہرحال قابل ذکر ہے, بہت سارے تجزیہ کار یہ سمجھ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اگر اقوام متحدہ کے اندر اپنی خطاب کے اندر پاکستان کو یا پاکستان سے متعلق جس پالیسی کا اعلان انہوں نے کچھ ہفتے قبل کیا تھا اس کا اگر ذکر نہیں کیا ہے تو اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں. یا تو پھر وہ پاکستان کو یہ ٹائم دے رہے ہیں, یا پاکستان کے ساتھ اگر بیک ڈور چینل سے اگر بات ہو رہی ہے تو وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہاں پہ فلیکسیبلٹی ہے. یا پھر دوسرا اینگل اس کا یہ بھی لیا جا رہا ہے کہ پاکستان نے جس طرح سے ریئیکٹ کیا ہے, غالباً امریکہ اب یہ سوچ رہا ہے کہ پاکستان اس کے بعد نکل کے جو بدلتے ہوئے علاقائی حالات ہیں اس میں وہ کسی اور بلاک میں نہ چلا جائے, تو پاکستان جیسے دوست کو لوز نہ کیا جائے, اس لیے کوئی زیادہ سختی سے کام نہیں لیا جا رہا. لیکن یہاں پہ آج نیو یارک ٹائمز کی آرٹیکل اگر آپ دیکھیں, آپ اگر افغان صدر اشرف غنی کا بیان دیکھیں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو نقطہ نظر لے کے آ رہا ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ اس کے نقطہ نظر میں کوئی تبدیلی نہیں آئی, اس کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی, اور اس کا جو یہ موقف ہے وہ اس علاقے کو, اس خطے کو اور پاکستان کے خود کے جو معاملات ہیں اس میں مددگار نہیں ہو سکتا ہے. بہت شکریہ اسد, آپ نے بڑی تفصیل سے ساری ہمیں یہ معلومات دی, آپ کا بہت شکریہ اسد. تو ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے, لیکن فیس بک لائیو سے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.